अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त रुस्तम और हम टेस्टिंग और असेसमेंट, साइकोलॉजिकल टेस्टिंग और असेसमेंट का कोर्स कर रहे हैं, आप सब जानते हैं। तो बेसिकली टेस्टिंग की कैटेगरीज हैं 3: एबिलिटी टेस्टिंग, पर्सनैलिटी टेस्टिंग, न्यूरो साइकोलॉजिकल टेस्टिंग। दो बहुत फेमस इसकी कैटेगरीज हैं, एबिलिटी टेस्टिंग और पर्सनैलिटी टेस्टिंग। तो एबिलिटी टेस्टिंग को हम डिटेल में कर चुके हैं, आप देख सकते हैं, लेक्चर्स मौजूद हैं। तो आज से हम शुरू करने जा रहे हैं पर्सनैलिटी टेस्टिंग। तो जानते हैं बेसिकली पर्सनैलिटी क्या होती है। ये कुछ जो रफ सी डेफिनेशंस हैं वो हैं बेसिकली पर्सनैलिटी की, फिर आगे कुछ प्रोफेशनल डेफिनेशंस हैं वो भी देखते हैं। द वर्ड पर्सनैलिटी हैव बीन derived from Latin word persona. Persona इसका मतलब होता है mask, which refers to a theatrical mask worn by performers in order to either project different roles or disguise their identities. Personality refers to individual differences in characteristic patterns of thinking, feeling and behaving. ये देखें कितनी खूबसूरत डेफिनेशंस हैं। पहली में अगर आप देखते हैं तो इसका मतलब है, इसका लफ्ज़ का मतलब है मास्क, जो इंसान ने पहना होता है और वो छुपा होता है। उसके अंदर, मास्क के अंदर क्या है वो बाद में पता चलता है, वो पर्दे में होता है एक इंसान। तो उसकी जो प्रोजेक्ट डिफरेंट रोल्स हैं और जो अपनी आइडेंटिटीज़ हैं वो उनको कैसे छुपाता है। मस्जिद में वो और है, मंदिर में वो और है, क्लास में और है, दोस्तों में और है, फैमिली में और है, शादी में और है, घर में और है। तो ये उसकी अलग अलग जो डिफरेंसेस हैं उसकी पर्सनैलिटी है। क्या सारे वो हर जगह पे एक जैसा क्यों नहीं होता। तो ये जो डिफरेंसेस हैं अलग अलग जगह में, वो अलग अलग रोल प्ले कर रहा है, यही पर्सनैलिटी है। पर्सनैलिटी रेफर्स टू इंडिविजुअल डिफरेंसेस। एक दूसरे से इंसान अलग है, मेरा रोल अलग है, आपका अलग है। हर इंसान, चारों भाई, पांच भाई एक फैमिली में, एक ही माँ बाप की औलाद है, लेकिन उनके अंदर डिफरेंसेस पाए जाते हैं, बहुत सारे डिफरेंसेस पाए जाते हैं उनके फीलिंग्स के हवाले से, बिहेविंग के हवाले से, थिंकिंग के हवाले से। तीसरी, द यूनिक रिलेटिविटी relatively enduring internal and external aspect of a person's character that influence behavior in different situations. मुख्तलिफ situations में उसका जो behavior है वो मुख्तलिफ होता है, ये भी एक अच्छी सी definition है। The state of being a person, state of being a person, ये बहुत simple और unique सी definition है। The characteristics and qualities that form a person's distinctive character, आहा हा हा, यानी ऐसी क्वालिटीज़ और ऐसी खसूसियात जो इंसान के किरदार को नुमायाँ करती हैं, उसका नाम पर्सनैलिटी है। द सम टोटल ऑफ ऑल द फिजिकल, मेंटल, इमोशनल एंड सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ पर्सन, दैट इज़ कॉल्ड पर्सनैलिटी। ये बहुत ही यूनिक डेफिनेशन है। फिजिकल, मेंटल, इमोशनल एंड सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ पर्सन, दैट इज़ कॉल्ड पर्सनैलिटी। तो यहाँ पे कुछ प्रोफेशनल डेफिनेशंस हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां सर्व की हैं, 25-25 साल लगाए हैं रिसर्च करके, पर्सनैलिटी के ही टॉपिक्स पर किताबें लिखी हैं, रिसर्चेस की हैं, स्किल्स बनाए हैं। तो इसलिए इनको बहुत ज़्यादा पजीराई हासिल है, पॉपुलैरिटी हासिल है। तो इनकी डेफिनेशंस अगर आप कोट करते हैं अपने पेपर्स में तो आपको मुकम्मल फुल नंबर मिलेंगे। इसलिए द करेक्टरिस्टिक्स आर ब्लेंड ऑफ करेक्टरिस्टिक्स दैट मेक अ पर्सन यूनिक। ये वैनबर्ग और गोल्ड ने 1999 में डिफाइन किया। दूसरी, पर्सनैलिटी रेफर्स टू इंडिविजुअल्स कैरेक्टरिस्टिक्स, पैटर्न्स ऑफ थॉट्स, emotion and behavior together with the psychological mechanisms hidden are not behind those patterns. ये फंडर ने डिफाइन किया, that which permits a prediction of what a person will do in a given situation. कैटल, ये कैटल ने डिफाइन किया कि given situation में इंडिविजुअल क्या करता है। यहाँ पे हिपोक्रेट ने पर्सनैलिटी को डिफाइन किया 4 कैटेगरीज में। वो कॉलरिक कहता है, कॉलरिक ये कौन सी पर्सनैलिटी के मालिक होते हैं। दिस पर्सनैलिटी टाइप इज पैशनेट, आउटस्पोकन, कॉम्पिटिटिव, डिटरमिन्ड, स्ट्रॉन्ग विल्ड एंड एडवेंचरस। Usually, choleric are goal oriented and may be very logical and analytical. They may not be particularly social. दूसरी कैटेगरी भी वो बताता है, सेंग्वाइन। ये सेंग्वाइन कैटेगरी के होते हैं। दिस टाइप इज लिवली, प्लेफुल, इमेजिनेटिव, टॉकेटिव एंड सोशेबल। सेंग्वाइन किड्स मे बी केयर फ्री, optimistic, adventurous, and not afraid of risk. These children might get bored easily and have a hard time without entertainment. थ्री कैटेगरी वो बताता है, melancholic. This personality type is deep, detailed, respectable, tidy, careful, and fond of traditions. They are also social and want to be helpful. These children are not as fond of adventure or risks as other personality types. Phlegmatic. This personality type is thoughtful, attentive, controlled, and diplomatic. Kids, diplomatic से याद आया, if a diplomatic says yes, then he says
maybe. If he says maybe, then he says no. If he says no, then he's not diplomatic. So diplomatic سے مراد یہ ہے کہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. تو وہ فلیجمیٹک جو ہوتے ہیں یہ ڈپلومیٹک کیٹیگری کے ہوتے ہیں. کڈس ود فلیجمیٹک پرسنالٹی ٹائپس آفن نیڈ کلوز پرسنل ریلیشن شپس. دے آر لوئل, اوائڈ کانفلکٹ اینڈ انجوائے ہیلپنگ ادرس. تو یہ آپ نے دیکھ لی ہیں پرسنالٹی کی کیٹیگری جو ہپوکریٹس نے بتائی تھی. یہ ہپوکریٹ کو سوکریٹیز کا بھی ٹیچر کنسیڈر کیا جاتا ہے. یہاں پہ ڈفرینٹ تھیریز ہیں, پرسپیکٹیوز ہیں اس کے پرسنالٹی کے حوالے سے. اور یہ سائیکالوجی, اگر آپ سائیکالوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے ڈیفینیٹلی ان کو پڑھا ہوگا, اور ان کے پڑھے بغیر آپ سائیکالوجی کو سمجھ ہی نہیں سکتے. یہ پلر ہے ایک سائیکالوجی سبجیکٹ کا, اس کی جو تھیریز ہیں یہ پلر ہیں. تو اس لیے ہم ایک پورا اس کے بعد کورس کرنے جا رہے ہیں تھیوریز آف پرسنالٹی پر. سائیکو انالیٹک تھیوری یہ بہت فیمس انکانشیس کی بات کرتی ہے. نیو فرائیڈین یہ بھی انکانشیس کی بات کرتے ہیں, اور اس میں کچھ اور چیزیں بھی ہیں. کریٹیسزم ہے, چائلڈہڈ ایکسپیرینسز اور سیکسول ایکسپیرینسز فرائیڈ کے, جن سے یہ اختلاف کرتے ہیں. تو ان کے بھی اپنے اپنے آگے تھیریز ہیں, ان کو ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. لرننگ تھیریز ہیں, کچھ لرننگ تھیریز ہیں, ہیومنسٹک تھیریز ہیں, بایولوجیکل تھیریز ہیں, اور ٹریڈ تھیریز ہیں. یہ 5 تھیریز ہیں جو پرسنالٹی کو بہت اچھے سے ڈیفائن کرتے ہیں, اور انہی کی اکارڈنگ پرسنالٹی کو میئر کیا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے. یہاں پہ پوری جو تھیریز ہیں ان کا کرکس ہے, نچوڑ ہے کہ وہ کیا کہتی ہیں کہ کون سے فیکٹرز ہیں جو ہماری پرسنالٹی کو بناتے ہیں. تو جینیٹک فیکٹرز ہوتے ہیں, لرننگ فیکٹرز ہوتے ہیں, پیرنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں, کلچرل فیکٹرز ہوتے ہیں, ریلیجیس فیکٹرز ہوتے ہیں, کانشیسنیس کے فیکٹرز ہوتے ہیں, اور کچھ انکانشیسلی فیکٹرز ہوتے ہیں. انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں, ڈیولپمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں, اور ریس اینڈ جینڈر اٹ سیلف. یہ جو دیز 2 فینومناز ہیں یہ بھی بہت زیادہ آپ کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے میں اثر انداز کرتے ہیں, اپنا افیکٹ کرتے ہیں. تو یہ وہ سارے چیزیں ہیں, فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے. یہاں پہ اب بات کرتے ہیں پرسنالٹی ٹیسٹنگ کی, کہ جو انسان کی پرسنالٹی ہے اس کی پیمائش کرنے کے حوالے سے کچھ ٹیسٹ ہیں, وہ کیسے ہیں, کیسے ورک کرتے ہیں, ان کی کیا نیمز ہیں, ان کی آگے کیٹیگریز کیا ہیں. پرسنالٹی ٹیسٹ آر ٹیکنیکس ڈیزائن ٹو میئر ونس پرسنالٹی. دے آر یوز ٹو ڈائگنوز سائیکولوجیکل پرابلمس ایز ویل ایز ٹو اسکرین کینڈیڈیٹس فار کالج اینڈ امپلائمنٹ. یعنی آپ نے ایڈمیشنز لینے ہیں, امپلائمنٹ ہے, کوئی آرمی ٹیسٹ ہے, اس میں آپ کی جو پرسنالٹی ٹیسٹ ہیں یہ بہت میئر کرتے ہیں, کیونکہ انسان کو دیکھا جاتا ہے اور اس کی پوری پرسنالٹی کو جج کیا جاتا ہے. اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس بندے کو اس جاب کے لیے یہ ایلیجیبل ہے یا نہیں ہے. آپ کتنے بھی ڈگریز لے کر آئیں, ٹیسٹ لے کر آئیں, لیکن آپ کا جو پرسنالٹی ٹیسٹ ہے یہ بہت میٹر کرتا ہے. آپ کی جو فزیکل ایکسپریشنز ہیں, آپ کے جو فیشیل ایکسپریشنز ہیں, آپ کی جو پرسونل ہے, آپ کا جو ڈریسنگ سٹائل ہے, دیکھنے کا, بیٹھنے کا, بات کرنے کا, یہ ساری چیزیں میٹر کی جاتی ہیں, اور اس کی ایک پراپر ٹیسٹنگ ہوتی ہے. ہر آرگنائزیشن میں, ہر جتنے بھی ادارے ہیں, خاص طور پر یہ جو ریکروٹمنٹ کے ادارے ہیں, فورسز ہیں, ان میں پرسنالٹی ٹیسٹ کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے. اس کی 2 کیٹیگریز ہیں, آبجیکٹیو پرسنالٹی ٹیسٹ اور پروجیکٹیو پرسنالٹی ٹیسٹ. تو جانتے ہیں کہ یہ آبجیکٹیو اور پروجیکٹیو ٹیکنیکس کیا ہوتی ہیں. آبجیکٹیو اگر یوں کہا جائے کہ جو ہمارا کانشیس سچویشن ہے, کانشیس, اس کا مطالعہ کرتا ہے, اور جو پروجیکٹیو ہے, پروجیکشن کی بنیاد پہ ہماری انکانشیس چھپی ہوئی چیزوں کا مطالعہ کرتا ہے. انسان کی جو چھپی ہوئی پرسنالٹی ہے اس کو باہر نکالا جاتا ہے. ان ٹیکنیکس میں پوچھا نہیں جاتا, لیکن انسان جو پریزنٹ کر دیتا ہے نا, انسان کو خود بھی نہیں پتہ چلتا, لیکن اس کی پرسنالٹی باہر نکل آتی ہے. یہ جو آپ کلر سلیکشن کرتے ہیں, یہ جو آپ کھانے کی سلیکشن کرتے ہیں, آپ کا جو ہیئر سٹائل ہے, آپ کے بیٹھنے کا سٹائل, یہ ساری پروجیکٹیو ٹیکنیکس میں آتی ہیں, جس میں آپ کی انر ریپریزنٹیشن ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. آپ آبجیکٹیو میں دیکھتے ہیں, ا ٹائپ آف اسیسمنٹ انسٹرومنٹ کنسسٹنگ آف ا سیٹ آف آئٹمس اور کوسچنز دیٹ ہیو اسپیسیفک کریکٹ آنسرز. یہ کریکٹ آنسرز ہیں, یا آپ ان کو درست کہیں یا غلط, 2 ہی آپشن ہیں, ہاں یا نہ, تیسرا آپشن ہی نہیں ہے. جیسے ایم سی کیوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس لیے کیا ہوتے ہیں, ایم سی کیو ٹائپ کے جو ہوتے ہیں یہ آبجیکٹیو ٹیکنیکس ہوتی ہیں, کیونکہ آپ نے اس میں کریکٹ انفارمیشن ہے, اس کے بعد میں اسکور کیا جائے گا آپ نے ٹھیک کہا یا غلط کہا. پروجیکٹیو کیا ہوتی ہیں, پروجیکٹیو ٹیکنیکس آر دا پرسنالٹی ٹیسٹ ڈیزائن ٹو لیٹ اے پرسن رسپونڈ اینڈ ایمبیگوس stimuli presumably revealing hidden emotions and internal conflicts projected by a person into the test. مثلا میں کسی کا ٹیسٹ لے رہا ہوں اور اسے میں کہتا ہوں ایک پینٹنگ بنا دو, ایک ڈرائنگ بنا دو, اور اس ڈرائنگ سے ہی مجھے پتہ چل جائے گا کہ اس کی کون سی پرسنالٹی ہے. میں اس کو کچھ چیزیں دے دیتا ہوں اور میں کہتا ہوں اس میں سے کلر سلیکٹ کرو, وہ ایک کلر اٹھا کے کہے گا کہ یہ میرا فیوریٹ ہے. مجھے اس کے کلر سے پتہ چل جائے گا کہ یہ کون سی پرسنالٹی ہے, کیونکہ میرے پاس ایک کی ہوگی. جو اس طرح کے رنگ پسند کرتے ہیں وہ اس پرسنالٹی میں فال کرتے ہیں, جو اس طرح کے پینٹنگز بناتے ہیں, آرٹ بناتے ہیں, وہ اس پرسنالٹی میں فال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہوتی ہیں پروجیکٹیو ٹیکنیکس, ان کو ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. یہاں پہ کچھ فیمس ٹیسٹ ہیں. آبجیکٹیو پرسنالٹی ٹیسٹ, MMPI, 16PF, بگ 5 پرسنالٹی ٹریٹس, آئزنک پرسنالٹی کویسچنائر. پروجیکٹیو میں ہمارے پاس TAT ہے, روشاک انک ٹیسٹ ہے,
ट्री पर्सन HTP, यानी हाउस भी बनाओ, ट्री भी बनाओ, पर्सन भी बनाओ, और उसके बाद देखा जाएगा कि ये किस कैटेगरी में फॉल करता है। तो देख रहे हैं आप प्रोजेक्ट में क्या है, इस तरह की चीज़ें हैं जो कि आपके अनकॉन्शियस का मुताले करते हैं। अब 4 वाला टेस्ट है सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट। मसलन मैं आपको एक सेंटेंस दे देता हूँ और उसमें एक लफ्ज़ मिस कर देता हूँ, अब आप लिखेंगे इसमें कौन सा वर्ड लिखेंगे, उस लफ्ज़ से मुझे पता चल जाएगा क्योंकि मेरे पास की होगी, और उस की से मैं देखूंगा कि ये इस कैटेगरी में फॉल कर रहा है, तो ये इस तरह की पर्सनैलिटी के मालिक है। पर्सनैलिटी टेस्ट और इनकी जो टेक्निक्स हैं, ऑब्जेक्टिव और प्रोजेक्टिव के कुछ डिफरेंस है यहाँ पे देखते हैं। वैलिड ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, ये वैलिड टेस्ट होते हैं, रिलायबल होते हैं क्योंकि इसमें एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन होती है। ये स्टैंडर्डाइज स्कोरिंग सिस्टम होता है, इंडिपेंडेंट होते हैं और लेस बाइस होती है क्योंकि उसमें बिल्कुल फैक्चुअल डाटा होता है, तो लेस बाइस होती है। प्रोजेक्टिव में क्या होता है, लेस वैलिड होता है, लेस रिलायबल होता है, नो स्टैंडर्डाइज स्कोरिंग सिस्टम, डिपेंडेंट होता है, बाइस और बिलीस के भी इसमें बहुत ज़्यादा फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर आप साइकोलॉजिस्ट हैं या वैसे भी आप एक कोई साइकोलॉजी का या कोई भी टेस्ट लेने जा रहे हैं, तो उसकी कुछ टिप्स हैं, टेक्निक्स हैं, वो आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। बी ऑनेस्ट, कोई भी टेस्ट लें ऑनेस्ट तरीके से। फॉलो इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, तमाम इंस्ट्रक्शंस को केयरफुली फॉलो करें। फील कंफर्ट, फोकस ऑन द टेस्ट, स्टे जेन्युइन, डोंट ट्राई टू बीट द टेस्ट, डोंट कंसिडर इट एज अ गेम। आप टेस्ट ले रहे हैं या दे रहे हैं तो इन चीज़ों को फॉलो करें। ओके, तो आई होप इट विल बी ह्यूज हेल्पफुल फॉर यू पीपल। फाइनली थैंक्स। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा स्लाइड का।